प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और इससे पहले कि हम कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के इस मसले पर बात करें, अवामी नेशनल पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलाआत जाहिद खान ने हमें अभी बताया है कि वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक के हवाले से उनके तहफ़्फ़ुज़ात बाकायदा तौर पर अब भी बरकरार हैं। और उनका ये भी कहना है, अवामी नेशनल पार्टी का ये भी किला है कि हुकूमत उनके साथ कराची के हवाले से जो बात करती है वो रहमान मलिक कराची जाके उसके उलट करते हैं, लिहाजा उनके तहफ़्फ़ुज़ात बदस्तूर कायम हैं रहमान मलिक के हवाले से। अब हम बात करेंगे, आज कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के 4,500 मुलाजमीन को फारिग कर दिया गया, जिसके रद्द-ए-अमल में आज ये तमाम के तमाम जो मुलाजमीन थे ये एहतजाज करते हुए KESC पहुँचे और वहाँ पर शदीद एहतजाज किया। और इसके साथ साथ वहाँ पर ज़ाहिर है कि तोड़ फोड़ भी की गई। इसके साथ साथ जो KESC का मौक़िफ़ सामने आया है, उन्होंने कहा है कि इन्हें वक्त पर बता दिया गया था और उनको एक डेडलाइन दी गई थी कि मुलाजमीन गोल्डन हैंड शेक लेना चाहें तो वो ले लें। 500 मुलाजमीन ने तकरीबन गोल्डन हैंड शेक ले लिया और इन्होंने इसको अवेल नहीं किया। क्या मौक़िफ़ है जिन मुलाजमीन को बरतरफ किया गया है, इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है कराची स्टूडियोज़ में मज़दूर रहनुमा और बरतरफ मुलाजिम हैं जनाब लतीफ़ मुग़ल ने। बहुत शुक्रिया लतीफ़ मुग़ल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। लतीफ़ साहब, ये मामला हुआ क्या है? KESC तो कहती है कि आपको बता दिया गया था और आपने उस जो ड्यूरेशन या जो टाइम दिया गया था उससे आपने फ़ायदा नहीं उठाया, आपका मौक़िफ़ क्या है? देखें जी, ये गलत कह रहे हैं, ये कहना सही नहीं है कि बता दिया गया था। देखें, जो पाकिस्तान के जो लेबर कवानीन हैं परमानेंट एम्प्लॉयमेंट के, वो एप्लीकेबल होते हैं KEC के ऊपर भी। और जब KEC प्राइवेटाइज हुई थी तो यही वज़ीर ख़जाना हफीज़ शेख साहब प्राइवेटाइजेशन कमीशन के मिनिस्टर थे और इन्होंने ये यकीनदानी हमें कराई थी कि जी KEC से प्राइवेटाइजेशन के बाद रिट्रेचमेंट भी नहीं होगी और 7 साल तक KEC का टैरिफ में भी इजाफा नहीं होगा। एक चीज़ मैं आपके चैनल के हवाले से बताना चाहता हूँ पाकिस्तान के अवाम को कि देखें, जो इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज़ हैं दुनिया भर में ये हुकूमत के कंट्रोल में होती हैं, हुकूमत चलाती है, क्योंकि ये एक सर्विसेज फराहम करने वाला इदारा है, ये खिदमात फराहम करने वाला इदारा है और ये नो लॉस नो प्रॉफिट की बुनियाद पर चलाया जाता है और हुकूमत इसको सब्सिडी देती है, तब ये इदारे चलते हैं। तो ये जो मालिकान हैं ये अपने पैसे बचाने के लिए KEC में रिटेचमेंट कर रहे हैं। और इससे पहले आपने देखा होगा कि जो KEC की जो जनरेशन कैपेसिटी है वो 2900 मेगावाट है, लेकिन ये 400-500 मेगावाट से ज़्यादा बिजली नहीं पैदा करते। फन्ना साइल बचाने के लिए पावर प्लांट डेलिब्रेटली बंद किए हुए हैं और 700 मेगावाट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ब्लैकमेल करके गवर्नमेंट से लेते हैं, वापडा से। और अगर ये 700 मेगावाट अगर फैसलाबाद की इंडस्ट्री को दी जाए तो पंजाब में लोड शेडिंग कम हो। मैं समझता हूँ कि पंजाब के लोग सेक्रीफाइस कर रहे हैं और ये KEC के जो मालिकान हैं गैर मुल्की, ये गवर्नमेंट को भी ब्लैकमेल कर रहे हैं, अवाम को भी ब्लैकमेल कर रहे हैं। एक तरफ ये कराची के तमाम शहरियों को इन्होंने चोर डिक्लेयर कर दिया हुआ है, दूसरी तरफ मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो KEC है, KEC में जो स्टाफ है वो बहुत ही कम है। जो इंटरनेशनल क्राइटेरिया है उसके मुताबिक इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज का 50% स्टाफ है, यहाँ कोई ओवर स्टाफिंग नहीं है। और ये थर्ड पार्टी सिस्टम के तहत KEC में भी कॉन्ट्रैक्ट का सिस्टम नाफिज करना चाहते हैं। सिर्फ टोटल 17,000 एम्प्लॉयज़ हैं KEC में और जहाँ तक इनके जो स्पोक्समैन आयशा ने कहा है कि जी 1 साल पहले इनको बता दिया गया था, तो इस बात में भी कोई सदाकत नहीं है। 1 महीना बल्कि 1 जनवरी को एक BSS की ये स्कीम लाए थे जिसमें कोई इजाफी इंसेंटिव मुलाजमीन के लिए नहीं था। यही वजह थी कि 10% से ज़्यादा लोगों ने उसे कबूल नहीं किया और 90% लोगों ने उसे रिजेक्ट कर दिया। लेकिन जो जबरी बरतरफ इन्होंने किया है 4,500 लोगों को, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये KEC के परमानेंट एम्प्लॉय हैं और इनकी 20-20, 30-30 साल सर्विस है और बग़ैर किसी कानूनी नोटिस के और बग़ैर किसी चार्जशीट के, बग़ैर किसी एक्सप्लेनेशन के किसी भी सूरत में इनको नहीं निकाला जा सकता है। मैं आपके चैनल के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी अपील करूंगा कि इस पर वो फौरी तौर पर नोटिस लें, क्योंकि ये कराची के शहरियों का मसला है। ये KEC एक बहुत ही सेंसिटिव इदारा है। आप देखेंगे कराची में कितने किस्म के मसाइल पैदा हो रहे हैं। एक तरफ टारगेट किलिंग हो रही है, एक तरफ फौजी ऑपरेशन चल रहा है और दूसरी तरफ जो है वो ये इन्होंने KEC के जो गैर मुल्की मालिकान हैं, इन्होंने लोगों को जबरी बरतरफ करके कराची के लिए एक गवर्नमेंट के लिए भी एक लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा कर दिया। अच्छा लतीफ़ साहब, इसकी एक वजह ये तो नहीं है कि शायद ऊपर की सतह पे जो एग्जीक्यूटिव लेवल है, इतनी लग्जरीज हैं, इतनी बड़ी बड़ी तनख्वाहें हैं कि अब वो जाहिर है कि वो काबू में नहीं आ रही हैं और उसकी बुनियाद पे नीचे 4,500 मजदूरों को और गरीब लोगों को निकाल दिया गया? जी हाँ, देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि KEC में जो 200-250 से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनकी मिलियंस में सैलरीज हैं,
یعنی آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ 10-10 لاکھ اور 15-15 لاکھ لوگوں کی سیلریز ہیں، اور جس اسٹاف کو نکالا گیا ہے یہ بالکل لوئر کیڈر کا اور لوئر سیلری لینے والا اسٹاف ہے، جس میں سویپرز ہیں، جس میں نائب قاصد ہیں، جس میں کلرکل اسٹاف ہے، ڈرائیورز ہیں اور سیکورٹی گارڈ ہیں۔ یہ 4-5 قسم کے لوگ ہیں جن کو نکالا گیا ہے، اور اس کی وجہ صرف پیسہ بچانا ہے۔ ان کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے ان ملازمین کو نکالنے کی، صرف یہ تھرڈ پارٹی سسٹم کے تحت لوگوں کو لیں گے اور اس میں ان کو بہت کم پیسے دینا پڑتے ہیں۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کے سی کی جو اوور آل اخراجات ہیں وہ اس کا 3% بھی امپلائیز کو سیلری بجٹ میں نہیں دیا جاتا، تو اگر یہ 4000 لوگوں کو نکال بھی دیں گے تو اس کا کوئی امپیکٹ نہیں پڑتا۔ اس کی بجائے اگر یہ کے سی کے لاسز کو کم کریں، جو ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن لاسز ہیں، اگر 1% بھی لاسز کم کرتے ہیں تو 1 ارب روپے ماہانہ کی بچت ہوتی ہے۔ اور کے سی کے امپلائیز اگر اپنی جاب سیکورٹی سے مطمئن ہوں، سیٹسفائی ہوں، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ لاسز کم ہو اور ادارہ جو ہے وہ لاسز سے نکل کے ایک ترقی کے راستے پر جا سکتا ہے۔ اچھا لطیف صاحب، ابھی آپ کا لائحہ عمل کیا ہے؟ آپ اب ظاہر ہے کہ احتجاج بھی کیا ہے، آج توڑ پھوڑ بھی ہوئی ہے، اب آپ کا آنے والے دنوں میں لائحہ عمل کیا ہے؟ آپ کس سے رابطہ کر رہے ہیں؟ آپ نے اپیل تو کی ہے ظاہر ہے، لیکن حکومت کی جانب سے یا پھر کے ای ایس سی کی مینجمنٹ کی جانب سے آپ سے کوئی بات چیت ہو رہی ہے؟ دیکھیں، کے سی کی مینجمنٹ کی جانب سے تو بہت ہی بے حسی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، انہوں نے ابھی تک کوئی ہم سے بات چیت نہیں کی، لیکن گورنمنٹ کی اعلیٰ سطح پر، پرائم منسٹر کی سطح پر اور منسٹر لیبر اور منسٹر واٹر اینڈ پاور کی سطح پر اس کا سخت نوٹس لیا ہے اور انہوں نے مینجمنٹ سے کے سی کی باز پرس کی ہے۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو بلا جواز یک جنبش قلم 4,500 لوگوں کے گھروں کے چولہے انہوں نے بجھائے ہیں اور 4000 لوگوں کا معاشی قتل کیا ہے، اس پر ہم نے جو آج احتجاج شروع کیا ہے، یہ احتجاج انشاءاللہ تعالی ہمارا آخر دم تک جاری رہے گا، اور جب تک یہ 4,500 لوگوں کو دوبارہ ری اسٹیٹ نہیں کریں گے ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ اور اس احتجاج میں مزید لوگ بھی شامل ہوتے جائیں گے۔ آج بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز کے اور بہت ساری لیبر فیڈریشن کے لوگ بھی ہمارے پاس سولیڈیٹی کے لیے آئے، انہوں نے ہمیں یقین دلایا ہے کہ ہم آپ کے مطالبات کی، کیونکہ آپ کے جائز مطالبات ہیں، آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، ہم آپ کے مطالبات کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ اس سے ہمیں حوصلہ ملا ہے۔ اور یہ جو کے ای ایس سی کہتی ہے کہ 500 لوگوں نے ہینڈ شیک لے لیا تھا، گولڈن ہینڈ شیک۔ جی ہاں 500 لوگوں نے لے لیا ہے، اور وہ ان کی کوئی مجبوری ہوگی جنہوں نے ایکسیپٹ کر لیا۔ گولڈن چیک تو نہیں تھا، یہ وی ایس ایس تھا، والنٹرلی سیپریشن اسکیم، جس میں کوئی زیادہ انسینٹیو نہیں دیا گیا مزدوروں کو۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جناب لطیف مغل ہم سے بات کر رہے تھے، اور ان کا کہنا تھا کہ جب تک ان 4,500 ملازمین کو دوبارہ بحال نہیں کیا جاتا ان کا احتجاج جاری رہے گا۔ کے ای ایس سی کی ترجمان عائشہ آرابی اس مسئلے کو اور اپنے موقف کو کچھ اس طرح سے بیان کرتی ہیں۔ صرف انفارم کیا گیا تھا، ان کو بتایا گیا تھا 15 جنوری کی میعاد دی گئی تھی، جو والنٹری سیپریشن اسکیم تھی یا گولڈن ہینڈ شیک کا، اس سے 15 جنوری تک کی میعاد تھی کہ اگر آپ لوگ اس آفر سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو 15 جنوری تک اٹھا لیجئے۔ اور اس میں یہ کلیریفائی کر دیا گیا تھا کہ یہ پوزیشن جو ہے ریڈنڈنٹ ہو چکی ہیں، یہ ہمارے نان کور فنکشنز ہیں، ان میں آگے چل کے کمپنی میں ان پوزیشن کی کوئی جگہ نہیں بنتی، یہ بہت کلیئرلی اس میں بتا دیا گیا تھا۔ یہ بہت ہی ایک جسے کہتے ہیں بیسک قدم ہمارے لیے تھا کہ ہم یہ آئیڈینٹیفائی کر لیں کہ کیا ہم بجلی بنانے پہ اور بجلی کی ترسیل پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں، یا ہم یہ صرف اس چیز پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس بے تحاشا ڈرائیورز یا سینیٹری ورکرز یا آفس اٹینڈنٹ جو ہے ان کی تعداد۔ پرائیویٹائزیشن بڑی ریسنٹلی ہوئی ہے کے ای ایس سی کی، اور ان میں سے کوئی ایسا ملازم شاید نہیں تھا جو ہمارے دور میں پچھلے 2 سال میں کسی کو بھرتی نہیں کیا گیا تھا۔ 17,000 ملازمین پہ مبنی کمپنی ہمارے حوالے کی گئی تھی 2 سال پہلے، اس میں ہمیں یہ دیکھنا تھا کہ ہم نے فوکس کن ایریاز میں کرنا اور کن پہ نہیں کرنا۔ اگر تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم کراچی کی عوام کو بہتر سروس پرووائڈ کر سکیں تو ظاہر ہے ہماری انویسٹمنٹ، ہمارا فوکس اپنے کور فنکشنز پہ ہونا چاہیے۔ کے ای ایس سی کا موقف تھا۔ اور اب اگر ہم بات کریں ملک میں مہنگائی کی، تو مہنگائی ظاہر ہے کہ دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے دنیا نیوز کے نمائندے ریاض اینڈی نے ایک دلچسپ رپورٹ تیار کی ہے، یہ آپ کو یہ دکھاتے ہیں۔ گزشتہ 3 سالوں سے مہنگائی نے جس بری طرح عام زندگی کو متاثر کیا ہے اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ستم ظریفی کا تو یہ حال ہے کہ اس کے ذمہ دار انتظامیہ، ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کو ان کی شاندار کارکردگی پر ابھی تک انعام سے نہیں نوازا گیا۔ تاہم اب اس روایت کا آغاز کیا جا سکتا ہے۔ اگرچہ وفاقی ادارہ شماریات کے اعداد و شمار قابل بھروسہ تو نہیں، تاہم ان کی بنیاد پر ہی 5 کیٹیگری میں انعام دیے جائیں گے، جن میں سبزیاں، گوشت، دالیں اور دودھ دہی کے ساتھ سال کے دوران سب سے مہنگی ہونے والی اشیاء کو شامل کیا گیا ہے۔
सब्जियों में सबसे ज्यादा इजाफा टमाटर, प्याज और लहसुन की कीमतों में हुआ। ताहम साल के दौरान सबसे ज्यादा इजाफे का अवार्ड टमाटर को दिया जाता है, जिसकी कीमत में 148% इजाफा हुआ। 2009 में 1 किलो टमाटर 25 रुपए में मिल रहे थे और अब विफाकी इदारा शुमारियात के मुताबिक औसत कीमत 64 रुपए है, जो मार्केट की हकीकी कीमत से तकरीबन 16 रुपए कम है। मटन, बीफ, चिकन की कीमतों में इजाफे का अवार्ड मटन को जाता है, जिसकी फी किलो कीमत एक साल के दौरान 110 रुपए इजाफे से 411 रुपए रही। जी हाँ, ये विफाकी इदारे की जरा नवाजी है, वगरना मार्केट की कीमतें इनकी तैयार करदा लिस्ट से कहीं ज्यादा है। दालों में इस साल 28 से 82% इजाफा रिकॉर्ड हुआ, लेकिन अवाम की जिंदगी को सबसे ज्यादा अजियत में डालने वाली दाल का इनाम मूंग की दाल को दिया जाता है। विफाकी इदारा शुमारियात के मुताबिक एक साल के दौरान इसकी कीमत 74 रुपए से बढ़कर 138 रुपए हो चुकी है। दूध और दही की कीमतों में इजाफे का इनाम दही को दिया जाता है, जिसकी कीमत एक साल के दौरान तकरीबन 18 रुपए इजाफे से 66 रुपए रही। टमाटर के लिए दूसरा अवार्ड भी है, क्योंकि साल के दौरान टमाटर की कीमत में सबसे ज्यादा इजाफा हुआ। इनाम जो भी हो, इन अशिया की ज़खीरा अंदोज़ों, मुनाफाखोरों और मुतालिका इंतजामी ओहदेदारों में तकसीम होगा। ये था हमारा आज का प्रोग्राम। अगर आप कोई राय या कमेंट हम तक भेजना चाहते हैं तो हमें लिखिए। हमारा ईमेल एड्रेस है nw@duniatv.tv। जावेद इकबाल को न्यूज़ वॉच से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।